अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। ये जो वीडियो आपके सामने चल रही है इसमें आप इस वीडियो से आपका यानी कि कोई वास्ता नहीं है। ये बेसिकली ये हमारी मेरी ज़ात से ये मुंसलिक वीडियो है, मेरी फैमिली से। तो ये एक मेरे अंदर ख्वाहिश थी कि ये जो मकान, एक पुराना मकान आपको दिखा रहा हूँ, दर हकीकत ये हमारी मलकियत हुआ करता था किसी दौर में, यानी आज से तकरीबन कोई 35 साल पहले। सन 1991 में हमने इसको सेल किया। ये तकरीबन इसका साइज़ था 15 बाई 45 साइज़ इसका। और इस मकान के साथ मेरी यादें वाबस्ता, मेरी फ़ैमिली की यादें वाबस्ता, मेरे जो बुज़ुर्ग इस दुनिया से गुज़र चुके हैं उन सब अहबाब के यहाँ पर ये पाँव लगे हुए थे, उनकी यादें इस मकान के साथ वाबस्ता हैं। और हमारा जो बचपन और उसके बाद लड़कपन इसी मकान में गुज़रा। मेरे बहन भाई, हमारा बचपन इकट्ठे इस मकान में गुज़रा। ये पुराना बोसीदा इमारत, ये अब दोबारा शायद कि इसको गिरा के दोबारा तामीर इसकी की जाए। और ये मेरी बहुत सारी, बल्कि मैं जब ये वीडियो बना रहा था तो मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया था, क्योंकि खूनी तौर पे जो हमारे ब्लड रिलेशन जिन लोगों के साथ, तो उनकी यादें वो ताज़ा हो गई। और मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे मेरे आंखें नम हो चुकी थी, मेरी आवाज़ साथ नहीं दे रही थी। इसलिए उसको मैं वो जो इसकी रिकॉर्डिंग कर रहा था साथ साथ, उसको मैंने काट के अब दोबारा ये डबिंग कर रहा हूँ। तो ये समनाबाद फैसलाबाद का इलाका है। तो ये मेरे बुज़ुर्गों की यादें इस मकान के साथ जुड़ी हुई हैं, मेरा बचपन यहाँ गुज़रा है। तो बस इस हवाले से ये मैंने इसको कैप्चर किया और मैंने इसको महफूज़ करके अपने बच्चों के लिए या उनके बच्चों को, जो आने वाली नस्ल है, एक यादगार के तौर पे ये मैं महफूज़ करना चाहता था। तो दोस्तों, दर हकीकत असल में इंसान के अंदर जो एक एहसास होता है वो बहुत ज़्यादा, यानी हर शख्स के अंदर एहसास नहीं होता। जो सेंसिटिव होगा, इंतहाई शिद्दत से महसूस करने वाला जो शख्स है, उसी के अंदर ये चीज़ होगी। तो मैं अपनी जो पुरानी यादें हैं, जो हमारी इस्तेमाल शुदा चीज़ें हैं, मैं उनसे मोहब्बत करता हूँ और मैं इंसानों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। मेरे बुज़ुर्ग जो इस दुनिया में नहीं रहे, और उनकी यादें मैं वो ताज़ा करने के लिए, ये मेरे बहन भाई भी देखेंगे, मेरे अज़ीज़ व अक़ारब, जो रिश्तेदार, बहुत सारे ऐसे अहबाब हमारी फ़ैमिली के इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनके पाँव इस मकान में लगे हुए हैं, उनकी यादें इसके साथ वाबस्ता हैं। वो बैठा करते थे। हम बहुत सारे ऐसे, यहाँ पे शादियाँ भी हुईं, तो उसके बाद यहाँ पे बच्चे भी, जो नई पौध यहाँ पे जिन्होंने जन्म लिया, उनकी यादें भी इस मकान के साथ जुड़ी हुई हैं। तो दोस्तों, ये तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि ऐसे मोहब्बत करनी चाहिए चीज़ों के साथ, इंसानों के साथ। तो ये बहुत एक अच्छा एहसास है। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और उसके साथ साथ, क्योंकि मैं ये मकान बाऐन ही उसी शक्ल में मुझे नज़र आया जैसे हमने ये बनाया था। इसके पीछे एक स्टोरी और भी है कि हमने ये इस मकान की जो कंस्ट्रक्शन हो रही थी, उसमें भी हमारी जो सर्विसेज हैं, जो हमने मेहनत की थी, वो हमने अपने यानी हाथों से इसके साथ इसकी तामीर में हिस्सा डाला था। और वो नेक जज्बात भी थे। एक बहुत ज़्यादा आने वाले वक्त के लिए इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा सोचें होती हैं और बहुत सारे उम्मीदें वाबस्ता होती हैं कि आने वाले वक्त में क्या क्या करना है। वक्त बहुत तेज़ी से गुज़र चुका है। ये जो ज़मीन के गिर्द हम चक्कर काटते हैं, बहुत जल्दी चक्कर मुकम्मल हो जाता है, और ये अब काफ़ी सारे चक्कर मुकम्मल हो चुके हैं। तो दोस्तों, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिस दोस्त ने, मैंने रिक्वेस्ट की थी, जिनके ये कब्ज़े में या जिनकी मलकियत ये मकान था, उन्होंने मेरे साथ ताउन किया। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, सनी भाई का।
تو انہوں نے مجھے باقاعدہ طور پہ یہ اس کی پکچرائزیشن کے لیے میرے ساتھ یہ مدد کی ہے، اور یہ میں نے جو پکچرائز کیا ہے یہ 29 ستمبر سن 2023 کو جشن عید میلاد النبی والے دن میں نے اس کی پکچرائز کی، اور میں تمام دوستوں سے یہ کہتا ہوں کہ چیزوں سے محبت کیا کرو، انسانوں سے محبت کیا کرو، احساس ہونا چاہیے، ان یادوں کے سہارے انسان زندہ رہتا ہے۔ تو بس یہ ایک چند چیزیں تھیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ تو یہ بالکل ہمارا جو دوسرا فلور ہے یہ اس میں یہ آئیڈیاز بھی میرے ہوا کرتے تھے۔ میں یہ سیڑھیاں ایک کمرے کے درمیان میں سے اوپر چڑھائی تھی، اور یہ اوپر والی چھت ہے، اور یہاں بھی ہماری یادیں، ہمارے بچپن کی یادیں یہاں پہ وابستہ ہیں۔ اور یہ ایک چھوٹی چھت ہے جو ایک کمرے اور برآمدے کے اوپر، یہ دیکھیں، اور یہاں پہ ہم لوگ سویا کرتے تھے۔ تو یہ وقت بڑی تیزی سے گزر گیا، اور یہ مکان ہم نے جو بنایا تھا یہ 1972 میں بنا تھا۔ 1972 میں اس کی تعمیر ہوئی تھی، تو اس کے بعد یہ پھر دوبارہ اس کی کنسٹرکشن اضافی جو ہے وہ کی گئی۔ یہ بھی ہاں جی، یہ برآمدہ جو ہے یہ بنایا گیا تھا، اور یہ آپ دیکھیں کہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا ہم نے یہ اس کو تعمیر کیا تھا۔ اس کے بعد اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی، اور یہ بڑا ایک قدرتی طور پہ یہ دیکھیں سیڑھی اتر رہی ہے، اور یہ نیچے ہم جا رہے ہیں۔ یہ سیڑھی کے جو پہلے 3 سٹیپ ہیں، یہ سٹیپ جو ہیں ان کے ساتھ بھی بہت زیادہ ہماری یادیں وابستہ ہیں۔ ان سٹیپ جو تیسرا سٹیپ ہوا کرتا تھا، اس پہ بیٹھ کے ہم اندھیرا اجالا ڈرامہ دیکھا کرتے تھے، سامنے ٹی وی ہوا کرتا تھا، اور یہ سارے فیملی ممبرز، میرے والد صاحب، یہ اس سیڑھی کے آگے ایک چارپائی ہوتی تھی، وہاں میرے والد صاحب بیٹھا کرتے تھے، اور شام کو سب بچے اکٹھے ہو کے والدین خوش ہوتے تھے جب ہم لوگ اکٹھے ایک جگہ بیٹھ کے۔ تو یہ ٹیلی ویژن پہ 9 بجے تک خبر نامہ ہوا کرتا تھا۔ پرانے لوگ تھے، خالد حمید نیوز کاسٹر تھا، اظہر لودھی تھے، ماہپارہ صفدر ہوا کرتی تھیں، پرانی وہ ایڈز چلا کرتی تھیں ٹیلی ویژن پہ، اندھیرا اجالا ڈرامہ ہوا کرتا تھا۔ تو خاص طور پہ جمعرات والے دن ایک اسپیشلی کبھی بند ہو جایا کرتی تھی اور کبھی چلا دیتے تھے، وہ جو ایک فلم کے طور پہ وہ دکھایا کرتے تھے، اور بڑا ایک شوق ذوق ہوا کرتا تھا کہ جمعرات یا شاید کہ کوئی اور دن ہوا کرتا تھا، چھٹی یعنی اگلے دن ہوا کرتی تھی اس دن۔ یہ دیکھیں جی، یہ کھڑکی وہی کھڑکی ہے، اس میں یہ سریے کا استعمال کیا گیا ہے، اور یہ ہماری جو مختلف ویڈیوز بنی ہوئی ہیں شادیوں پہ، ان میں بھی یہ آپ کو چیز یہ جب ہم دیکھیں گے تو نظر آئے گی۔ تو یہ میرے دوست نے میرے ساتھ تعاون کیا۔ یہ دیکھیں چھت پہ جو بڑا خوبصورت ایک، یہ بھی 1972 کا پھول، یہ چھت پہ جو پنکھے کے ساتھ بنا ہوا ہے۔ چیزوں کی میعاد ہوتی ہے، انسانوں کی میعاد نہیں۔ جنہوں نے بنایا وہ گزر گئے، وہ چلے گئے، ان کی یادیں ہیں، لیکن یہ چیزیں موجود ہیں۔ تو جب تک ہم اس کو نہیں گرائیں گے تو یہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں کافی زیادہ اور بھی اس کی عمر ہو۔ اس رپورٹ کے اختتام پر آفتاب نقاش کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔